बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आपके साथ सीरीज में हाजिर हैं और आज फिर एक कोई अहम जो है वो इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। आज मैट्रिक का जो है वो बोर्ड का एग्जाम था पहला, और फर्स्ट टाइम का पेपर काफ़ी आसान भी आया है और बच्चों ने जो है वो काफ़ी अच्छा जो है वो प्रिपरेशन भी की है। बच्चे बताने आए थे एग्जामिनेशन के हवाले से। तो कहने का मकसद ये है कि जब हम कोई काम करते हैं, कोई चीज़ करते हैं, तो हमें उसका रिवार्ड भी मिलता है। इसी तरह पिछले साल भी बोर्ड के एग्जाम्स हुए थे, तो बोर्ड के एग्जाम में लास्ट ईयर भी बच्चों ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया था और बड़े अच्छे स्कोर जो है वो गेन किए थे, और हमारा रिजल्ट मैट्रिक का जो है वो 98% आया था बोर्ड का। तो इस सिलसिले में सालाना इम्तिहानात के बाद सालाना जो है वो तकरीब का इनेकाद किया गया, और इस तकरीब में जो है वो आप देख सकते हैं कि बच्चों को प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन दी गई, और स्कूल के इम्तिहानात में जो बच्चे फर्स्ट सेकंड थर्ड आए उनको भी इनाम दिया गया, और फोर्थ और फिफ्थ पोजीशन वाले बच्चों को भी हौसला अफजाई के लिए मेडल दिए गए। इस वाले से जो है वो हमारा सालाना जो है वो प्रोग्राम इनकाद हुआ, और उसमें बड़ा जबरदस्त बच्चों की परफॉर्मेंसेस भी थी और बच्चों ने बड़े जोशी जज्बे के साथ उसमें शिरकत की, और बच्चों को जो है वो शील्ड्स मेडल्स दिए गए और बच्चे काफी खुश हुए। कहने का मकसद यह है कि जब हम मेहनत करते हैं तो हमें उसका रिवॉर्ड जो है वो मिलता है, और अल्लाह ताला जो है वो हमें रिवॉर्ड जो है वो जरूर उसका देता है, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं मेहनत करने का जो है ना वो इंसान के बस में है, और सिला जो है वो अल्लाह ताला ने देना होता चीजों का। तो इसी तरह आज भी बोर्ड का एग्जाम है, अब इन बच्चों का रिजल्ट आएगा, इनको भी जो है वो आने वाले साल में इंशाल्लाह सालाना तकरीब में कोई इनामात दिए जाएंगे। इसी तरह जो सालाना तकरीब हुई हमारी, उसकी कुछ झलकियां आपके साथ हम शेयर करेंगे, और उसमें आपको दिखाएंगे किस तरह जो है वो बच्चों को इनामात दिए गए, और किस तरह एक जो है वो एक जैम पैक रश था, और किस तरह अच्छा सा जो है वो सारा प्रोग्राम जो है वो अरेंज किया गया। आए। मेरे मौला मेरे माँ बाप पर रहमत अता फरमा, करूँ हर हाल में उनकी मुझे खिदमत अता फरमा। मेरे मौला मेरे माँ बाप पर रहमत अता फरमा, करूँ हर हाल में उनकी मुझे खिदमत अता
الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے ہم مکتب ساتھیوں اور محترم اساتذہ کرام اور صدر علی وقار، السلام علیکم. کہتے ہیں کاغذ کی بناتا تھا کشتیاں، کہتے ہیں کاغذ کی بناتا تھا کشتیاں، ہاتھوں سے اپنے پار لگاتا تھا کشتیاں. بچہ ملا ہے آج وہ ساحل پہ موت کے، بچہ ملا ہے آج وہ ساحل پہ موت کے، کل تک جو پانیوں میں بہاتا تھا کشتیاں. مجھے آج جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے غزہ کے مسلمانوں پر کیے گئے مظالم. مجھے جب یہ موضوع ملا تو اس کو پڑھتے ہی میرا دل غمگین ہو گیا کہ کتنی ہی ماؤں کی گودیں اجڑ گئیں، کہ کتنی ہی بہنیں اپنے بھائیوں سے محروم ہو گئیں، کہ کتنے بچے یتیم ہو گئے. چھوڑے میں کس کس کو بیان کروں، میں کس کس گھر کا دکھ سناؤں. یہاں تو سبھی بکھرا پڑا ہے. بچے یہ لکھتے ہوئے چلے جاتے ہیں، بچے یہ لکھتے ہوئے چلے جاتے ہیں کہ کہاں ہے وہ جن کا سبق ہمیں کتابوں میں پڑھایا جاتا تھا، کہ کہاں ہے وہ مسلمان جو ایک 10-10 پر حاوی تھا، کہ کہاں ہے غوری، کہاں ہے فاتح. کیا کوئی اب ایوبی نہیں آ رہا، کیا کوئی ایوبی نہیں آ رہا. بیت المقدس کی دیواریں پکار رہی ہیں، بیت المقدس کی دیواریں پکار رہی ہیں کہ دیکھو آج مجھے بچانے کوئی ایوبی نہیں آ رہا. اسلام امن کا درس دیتا ہے، اسلام امن کا درس دیتا ہے. اب اسلام میں کوئی محمد بن قاسم پیدا نہیں ہوتا، اسلام امن کا درس دیتا ہے. اب اسلام کسی عبد الحمید کو جنم نہیں دیتا، اسلام امن کا درس دیتا ہے. اب اسلام میں کوئی صلاح الدین ایوبی پیدا نہیں ہوتا، اسلام امن کا درس دیتا ہے. اب اسلام میں کوئی طارق بن زیاد ساحل پر کشتیاں نہیں جلاتا، اسلام امن کا درس دیتا ہے. اسلامی ممالک پر ایسا وقت بھی آنا تھا، اسلامی ممالک پر ایسا وقت بھی آنا تھا کہ غیرت کا جنازہ اٹھ چکا ہے. اب کوئی پکارو ایوبی کو کہ ایوبی اٹھ قبر سے حال دیکھ اپنی مسجد اقصیٰ کا، کہ ایوبی اٹھ قبر سے تیرے اسلام کی بیٹیاں پکار رہی ہیں. تلواریں بیچ کر مسلح خرید لیے تم نے، تلواریں بیچ کر مسلح خرید لیے تم نے، بیٹیاں لٹتی رہی اور تم دعائیں کرتے رہے. افسوس کہ ہم بھول چکے ہیں. فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو. اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی. مگر آج کل کے یہ لوگ کیا جانے، مگر آج کل کے یہ لوگ کیا جانے کہ یہ وہ بچے ہیں جو بہت زیادہ جنک فوڈ یوز کرتے ہیں اور گھر کا کھانا نہیں کھاتے. اب آپ دیکھیں ان کی کنڈیشن کہ یہ اپنے وزن پہ بیلنس ہو ہی نہیں سکتے. دے آر کنٹرول آف بیلنس. جنک فوڈ نے ان کی کیا حالت کر دی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. اب وہ ایکسرسائز کریں مگر ایکسرسائز اثر نہیں کرتی جب تک وہ اپنی ڈائٹ ٹھیک نہیں کریں گے. ان کو اپنے ڈریس اپ کرنے میں بھی مسئلہ آ رہا ہے، اپنے وزن پہ وہ کھڑے نہیں رہ سکتے. اینڈ اٹس اے ریزلٹ آف دا ہیوی جنک فوڈ. جنک فوڈ گیٹس اس لیزی. جنک فوڈ ہماری جسم کو سست کر دیتا ہے اور ہمارے لیے اچھا نہیں ہوتا. اب آپ دیکھ سکتے ہیں ان کو سانس پھول گیا ہے.
कुछ झलकियां थी और इस झलकियों में आपने देखा होगा कि बच्चों को शील्ड दी गई, उनको हौसला अफजाई के लिए मेहमान खसूसी जो थे उन्होंने स्टेज पे आके बच्चों की हौसला अफजाई की और बच्चों ने काफी अच्छा रिजल्ट शो किया। और मैं देख रहा था कि माशाल्लाह बच्चों के अंदर काफी टैलेंट भी है। बच्चों ने कुछ बच्चों ने तकरीर की फलस्तीन के हवाले से, कुछ ने जो है वो जज्बे के हवाले से तकरीर की, क्योंकि वैसे मुसलमान हमें फलस्तीन के हक में जो है वो आवाज लगाती रहनी पड़ेगी। और कुछ बच्चों ने टैबलोज जो है वो पेश किए, बड़ा एक अच्छा सा एनवायरनमेंट था, एक काफी मेहनत बच्चों ने की हुई थी। तो मैं यही दरख्वास्त करूंगा बच्चों से भी इस व्लॉग के तवज्जुद से कि आप लोग भी बेटा मेहनत करें, आप लोग भी जो है वो हिम्मत करें, आप लोग भी जो है वो जोश जज्बे के साथ काम करें। इंशाल्लाह वक्त दूर नहीं है कि आप लोग दुनिया पे छा जाएंगे। उम्मीद है आपको हमारे आज का व्लॉग की हाईलाइट्स पसंद आई होंगी। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, आपके साथ राब्ते में रहेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज।